बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। नाज़रीन, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो वाहिद हस्ती हैं जिनका शजरा मुबारक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तक महफूज है और मौजूद है। नाज़रीन, शजरा मुबारक कुछ इस तरह से है। शजरा शुरू करने से पहले गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शजरा से उन्स और लगाव का इजहार करते हुए लाइक भी करें और शजरा से पहले तारीख़ आदम समझ ली जाए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, हाबील और काबील। काबील ने हाबील को कत्ल कर दिया। फिर खुदा ने आदम अलैहिस्सलाम को दो बेटे दिए, शीस और दूसरे का नाम यावस। शीस और यावस से नस्ल आदम चली। इनके लिए अल्लाह ने जन्नत से दो हूरें उतारी, एक का नाम नज़ला और दूसरी का नाम मुनज़ला। शीस को अल्लाह ने 12 बेटे दिए और यावस को अल्लाह ने 12 बेटियां दी। इन दोनों ख़ानदानों की आपस में शादियां हुई और नस्ल इंसानी फैलने लगी। फिर यावस की नस्ल से अल्लाह ने अंबिया का सिलसिला शुरू किया। यावस का एक बेटा नबी बनाया जिसे अनूश कहा गया। अनूश के एक बेटे को नबी बनाया जिसे किनान कहा गया। किनान का बेटा नबी हुआ जिसे महलल कहा गया और महलल का एक बेटा नबी हुआ जिसे अल कहा गया। अल का एक बेटा नबी हुआ जिसे यरद कहा गया। यरद का बेटा नबी हुआ जिसे अखनोक कहा गया। अखनोक को अदरीस कहते हैं। जनाब अदरीस दुनिया में पहले इंसान हैं जिन्होंने दुनिया में तहज़ीब सिखाई। दुनिया में सबसे पहले ज़राअत यानी खेती बाड़ी हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने शुरू की। गिनती सबसे पहले हज़रत अदरीस ने ईजाद की। सितारों का इल्म हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने बताया। इंसान जो कपड़े पहनता है उसे कपड़े पहनने का सलीका जनाब अदरीस अलैहिस्सलाम ने सिखाया। कपड़े सीने का हुनर भी अल्लाह ने अदरीस अलैहिस्सलाम को सिखाया और लोगों ने कपड़े सीने का हुनर हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम से ही सीखा। हज़रत अदरीस ज़िंदा हैं, जन्नत में हैं। ईसा अलैहिस्सलाम ज़िंदा हैं लेकिन जन्नत में नहीं, वो चौथे आसमान पे हैं। अदरीस अलैहिस्सलाम का एक पोता लामक कहते हैं जिन्हें। लामक का एक बेटा यशगर, इब्रानी का लफ्ज़ है। इब्रानी में अबद भी कहा गया है, अब्दुल गफ़ार भी कहा गया है, अब्दुल आला भी कहा गया है, लेकिन मशहूर हुए वो नूह अलैहिस्सलाम के नाम से। नूह अलैहिस्सलाम ने सिलसिला तबलीग शुरू किया। 950 साल नूह अलैहिस्सलाम ने तबलीग की और बंदे कितने मुसलमान हुए? सिर्फ़ 80। 950 साल बाद नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह, मैं थक गया हूँ, अज़ाब भेज। इन पे नूह ने अज़ाब मांगा और जबरील आए, हाथ पे 3 खजूरें रख दी। कहा कि अल्लाह कह रहा है खजूरें खाएं और गुटलियाँ दफना दें। इन गुटलियों से खजूर के दरख्त पैदा होंगे। जब दरख्त बड़े हो जाएं, इनकी लकड़ियां काट कर फट्टे बनाकर इन फट्टों से एक कश्ती बनाएं। खजूर वो दरख्त है जो देर से जवान होता है। अल्लाह ने जल्दी नहीं की, देर की, ताकि शायद लोग समझ जाएं और बाज आ जाएं। बेरी नहीं कहा अल्लाह ने, टाली नहीं कहा, सफ़ेदा नहीं कहा। नूह अलैहिस्सलाम से कहा कि खजूर जब जवान होगी तब लकड़ियाँ उतारना और इनके फट्टे बनाना और कश्ती बनाना। नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती तैयार कर ली। जो 80 लोग थे उनको सवार कराया। बेटा छोड़कर चला गया। किनान डूब गया। बीवी सवार नहीं हुई, डूब गई। तमाम जानवरों के जोड़े जोड़े बैठा लिए क्योंकि तमाम दुनिया ने गर्क होना था और नए सिरे से दुनिया आबाद होना थी। 80 लोग, तमाम जानदारों के जोड़े और इनके अलावा पूरी दुनिया गर्क हो गई। इराक़ के शहर हलब के पास कश्ती रुकी, वहाँ सब लोग उतरे। वहाँ आज भी एक बाज़ार है जिसे कहते हैं सोको समानिया, यानी 80 लोगों की आबाद की हुई गली। यहाँ शहर आबाद हो गया। वहाँ ऐसी बीमारी आई कि 80 के 80 लोग मारे गए। नूह अलैहिस्सलाम और उनके 3 बेटे बच गए।
باقی سب مارے گئے۔ ان 3 بیٹوں میں حام، سام اور یافس تینوں بچے تھے۔ یہاں سے ان تینوں سے نسل انسانی دوبارہ شروع ہوتی ہے۔ حام کے 9 بیٹے تھے، سام کے 9 بیٹے اور یاوس کے 11 بیٹے تھے، جس سے نسل انسانی چلی۔ جتنا بھی افریقہ ہے، جتنے بھی سیاہ فام لوگ ہیں، یہ جناب حام کی نسل سے ہیں، حام کی اولاد میں سے ہیں۔ حام کی اولاد میں سے بربر جو قبیلہ تھا، عزت، پاکیزگی اور بزرگی اور فضیلت ملی۔ جناب فضا کا تعلق اسی خاندان سے تھا۔ جو نجاشی بادشاہ تھا وہ بھی حام کی نسل سے تھا۔ اب جناب سام آتے ہیں۔ جتنا بھی عرب کا ایریا ہے، جسے حجاز کہتے تھے، سعودی عربیہ، عراق، جہاں جہاں بھی عربی بولی جاتی ہے، اسے سام اور ان کے بیٹوں نے آ کر آباد کیا۔ سام اپنی اولاد کو وہاں آباد کر کے خود یہاں بر صغیر میں آ گئے، پاک و ہند میں۔ جناب سام جب بر صغیر میں پہنچے تو یہ گجرات کے ایریے میں آئے۔ آج بھی ہیڈ مرالا سے جلال پور جٹاں کی طرف جاتے ہوئے تقریباً 18 نبیوں کی قبریں ہیں۔ آپ کو جو پرانی بڑی قبریں ملیں گی، جسے ہم کہتے ہیں کہ 9 گزے، یہ جناب سام کی اولاد میں سے ہیں۔ تاریخ بتاتی ہے کہ خود جناب سام کی قبر بھی گجرات میں ہے۔ اب جناب سام کی نسل 2 طرح چلی، ایک نے عرب کو آباد کیا، ایک نے ہندوستان کو آباد کیا۔ سب سے زیادہ جو نبی آئے وہ جناب سام کی نسل سے آئے، کم از کم 4000 نبی سام کی نسل سے آئے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق بھی جناب سام کی نسل سے ہے، اور جو قبیلہ ان کی نسل سے مشہور ہوا وہ قریش ہے۔ قریش با عزت، با عصبت، با کردار، عبادت، تقوی اور پرہیزگاری کی بنا پر سب سے افضل قبیلہ قریش ہے۔ اب آتے ہیں یاوس۔ جتنا بھی یورپ ہے، آذربائیجان، ترکمانستان، اٹلی، فرانس، سب یورپ جو ہے وہ جناب یاوس کے بیٹوں نے آباد کیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ فرعون بھی انہی میں سے تھے۔ جتنے بھی مصر کے بادشاہ ہوتے تھے انہیں فرعون کہا جاتا تھا۔ جتنے بھی روم کے بادشاہ ہوتے تھے انہیں کیسر کہا جاتا تھا۔ جتنے بھی ایران کے بادشاہ ہوتے تھے ان سب کو کسریٰ کہا جاتا تھا۔ جتنے عرب کے بادشاہ ہوتے تھے انہیں سردار کہا جاتا تھا۔ پھر تینوں نسلوں کے امتزاج سے ایک چوتھی نسل چلی جسے آریہ کہا جاتا ہے۔ ہندوستان میں جو سب سے مرتبے والے لوگ برہمن ہیں، ان کا تعلق بھی آریہ خاندان سے ہے۔ تو اب شجرہ مبارکہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے شروع ہو کر آدم تک جا ملتا ہے، اس کا آغاز اس طرح سے ہے: محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوئی بن غالب بن فاخر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن لیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمصی بن سلامان بن عوز بن یوز بن کمبال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن ایکی بن اکبر بن عبید بن الدعا بن حمدان بن سنیر بن یسربی بن یحزن بن یلحن بن عروہ بن ایزی بن ذیشان بن ایسر بن اقتاد بن ابہام بن مقصر بن ناحس بن زورہ بن سمی بن مزی بن عوز بن ارام بن کیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آزر بن نحور بن سروج بن راؤ بن فلج بن حود بن صلح بن ارفخد بن سام بن نوح بن لامک بن متوسلی بن ادریس بن یرد بن محلل بن کینان بن انوش بن شیس بن آدم علیہ السلام۔ یہ ہے شجرہ مبارکہ۔
ناظرین، سمال ٹی وی، میر محمد امین ایڈوکیٹ۔